अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आलम और आप लोग देख रहे हो आलम सर्वेंट ऑफ इस्लाम। तो आज की इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का इस दुनिया में उसका जो फ़ैसला था हर एक चीज़ के ऊपर कि हज़रत अली शेर खुदा बहुत जो कि इल्म रखता था नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो बाद में जो सबसे अच्छा इल्म वाला होता है वो हज़रत अली का था, जो कि हर एक जवाब का हल था। दुनिया में चलते हुए हर एक चीज़ का कैसे फैसले रहते हैं देख लेते हैं आज इस वीडियो में। बहुत अच्छा और दिलचस्प इस वीडियो में बात कही गई है, आप लोग सुनेंगे तो आपका दिल ईमान ताज़ा तरोताज़ा हो जाएंगे। तो बिना लेट करते हुए चलिए स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ऐसे ही सच्ची और दिलचस्प वाक़यात सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। हजरत इमाम अली इब्न तालिब की विलादत इस्लामिक कैलेंडर से लगभग 23 साल पहले मक्का मुकर्रमा में 13 रजब 30 आमुल फील और अंग्रेजी तारीख के मुताबिक 29 सितंबर और 599 ईस्वी को हुई। नाजरीन, बाज़ उलमाओं के मुताबिक हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की पैदाइश खाना काबा के अंदर हुई, लेकिन दोस्तों बाज़ उलमाओं का इसमें इख्तिलाफ है। उनके मुताबिक हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की पैदाइश खाना काबा के अंदर नहीं हुई। हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के वालिद का नाम हजरत अबू तालिब और आपकी वालिदा का नाम हजरत फातिमा बिनते असद है। मौलाए कायनात सैयदना हजरत अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सगे चचा हजरत अबू तालिब के फर्जंद हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उम्र में 30 साल छोटे हैं। अल्लाह ताला ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब नबूवत अता फरमाई तो जिन खुशनसीब लोगों ने सबसे पहले इस्लाम कबूल किया उनमें नुमाया नाम मौलाए कायनात हजरत सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का है। उस वक्त उनकी उम्र 10 साल थी। बच्चों में सबसे पहले इस्लाम कबूल करने का शर्फ उन्हें नसीब हुआ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप अलैहिस्सलाम के चचाजाद भाई हैं, लेकिन एक मौके पर आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ऐ अली, तू मेरा दुनिया में भी भाई है और आखिरत में भी मेरा भाई है। एक बार नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैं इल्म का शहर हूँ और अली उसका दरवाजा है। आज की वीडियो में हम आपको हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के इल्म व हिकमत से भरपूर ऐसे फैसले सुनाएंगे जिन्हें सुनकर यकीनन आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। इसलिए आप सभी से गुजारिश है कि वीडियो को ध्यान से सुनें और बिना स्किप किए लास्ट तक देखें। हजरत उबैदुल्लाह रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि हजरत सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास एक साइल आया और सवाल किया। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने हजरत सैयदना इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से कहा कि अपनी माँ के पास जाओ और उनसे कहो कि मैंने उन्हें जो 6 दिरहम दिए थे उनमें से 1 दिरहम दे दें। हजरत सैयदना इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु गए और आकर कहा कि वालिदा कहती हैं कि वो 6 दिरहम तो आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने आटे के लिए रख छोड़े हैं। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि उस आदमी का ईमान सच्चा नहीं हो सकता जब तक कि उस बंदे को उस चीज पर जो अल्लाह के कब्जे में है ज्यादा एतमाद ना हो बनिस्बत उस चीज के जो कि बंदे के कब्जे में है। तुम जाकर अपनी माँ से कहो कि वो 6 दिरहम दे दे। चुनाचे हजरत सैयदना फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने वो 6 दिरहम दे दिए। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने वो 6 दिरहम उस साइल के हवाले कर दिए। अभी आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु घर में दाखिल भी नहीं हुए थे कि एक शख्स आया। उसके पास एक ऊंट था और वो उस ऊंट को बेचना चाहता था। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उस शख्स से कहा कि वो इस ऊंट को कितने में बेचना चाहता है। उस शख्स ने जवाब दिया कि मैं इसे 140 दिरहम में बेचूंगा। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, इस ऊंट को इधर बांध दे, मगर एक शर्त पर कि मैं इसकी कीमत कुछ देर के बाद अदा करूंगा। उस शख्स ने रजामंदी जाहिर कर दी। वो शख्स मान गया और ऊंट को बांध कर चला गया। हजरत सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अभी खड़े ही थे कि एक और शख्स आया और उसने आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से दरियाफ्त किया
कि ये ऊंट किसका है? आप रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, ये ऊंट मेरा है। उस शख्स ने कहा, क्या आपका इरादा इसे बेचने का है? हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, हाँ। उस शख्स ने कीमत पूछी तो आप रजी अल्लाह ताला अन्हु ने उसे ऊंट की कीमत 200 दिरहम बताई। उस आदमी ने 200 दिरहम देकर वो ऊंट ले लिया। कुछ देर बाद वो शख्स आया जिससे आप रजी अल्लाह ताला अन्हु ने ऊंट लिया था। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने उसे 140 दिरहम दे दिए और 60 दिरहम लेकर हजरत सैयदना फातिमातुज़ ज़हरा रजी अल्लाह ताला अन्हा के पास आए और उन्हें वो 60 दिरहम दे दिए। हजरत सैयदना फातिमातुज़ ज़हरा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने पूछा कि ये कहां से आए? हजरत सैयदना अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, ये वो हैं जिसका अल्लाह ताला ने वादा किया है और हमने हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है कि जो अल्लाह ताला की राह में एक खर्च करेगा उसे 10 मिलेंगे। चुनाचे मैंने उस साइल को 6 दिरहम दिए और अल्लाह ताला ने मुझे उनके एवज में 60 दिरहम दे दिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ईमानदारी और सदाकत दूर दूर तक मशहूर थी, लिहाजा लोग आपके पास अपनी अमानतें रखवाया करते थे और जब उनको उनकी चीजों की जरूरत होती तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको लौटा दिया करते थे। हिजरत मदीना की रात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु को अपने पास रखी हुई सारी अमानतें सुपुर्द की और उनसे ये इरशाद फरमाया कि आप इन अमानतों को साहिब अमानत तक पहुंचा दें। सुबह के वक्त मक्का मुकर्रमा में एक अजीब वाकया पेश आया। अबू सुफियान के बेटे हंजला ने उमैर बिन वाइल सगजी को बुलाया और उससे कहा, तुम अली इब्ने तालिब के पास जाओ और उससे 80 मिस्कात सोने का दावा करो कि मैंने ये सोना हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बतौर अमानत रखा था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने की तरफ कूच कर गए हैं और अली उनके वकील हैं। उनसे जाकर कहो कि आप मेरी अमानत मुझे वापस कर दें। अगर अली तुमसे गवाह तलब करे तो हमारी गवाही कुरैश की तमाम जमात देगी और तेरे इस कदम के बदले में मैं तुझे अपनी माँ हिंदा का गुलू बंद देता हूँ। उमैर बिन वाइल ने हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु के पास आकर अमानत का दावा कर दिया। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने उससे अमानत की निशानी तलब की तो उसने बता दी। इसके बाद आप रजी अल्लाह ताला अन्हु ने अमानती सामान में उसे तलाश किया लेकिन उसकी अमानत कहीं नजर नहीं आई, यहाँ तक कि उसके असरात भी नहीं मिले, जबकि हर अमानत उनके पास मौजूद थी और उन अमानतों पर उनके मालिक का नाम लिखा हुआ था और उनमें उमैर का नाम कहीं भी दर्ज नहीं था। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने उमैर को बहुत समझाया कि तुम इस दावे में झूठे हो, तुम झूठ बोल रहे हो, लेकिन उसे समझाने में कोई फायदा नहीं हुआ। वो अपनी जिद पर अड़ा रहा। उसने कहा, मेरे चंद गवाह हैं जिसमें अबू जहल और उसका बेटा इकरमा, उकबा बिन मुईद, अबू सुफियान और उसका बेटा हंजला शामिल हैं। ये हजरात मेरी गवाही देने के लिए तैयार हैं। ये सुनकर हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु अच्छी तरह जान गए कि ये सिर्फ उनका फरेब है। चुनाचे आपने फरमाया कि गवाहों को खाना काबा में हाजिर किया जाए। फिर आप रजी अल्लाह ताला अन्हु ने उमैर को ऐसी जगह तलब किया कि गवाह उमैर की बात ना सुन सकें। आपने फरमाया, बिरादरी सकीब, बताइए ये अमानत आपने दिन के किस वक्त रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सुपुर्द की थी? उसने कहा, दोपहर के वक्त रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरे हाथ से ली थी और अपने गुलाम के हवाले की थी। इसके बाद हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने अबू जहल को तलब किया लेकिन उसने गवाही देने से इनकार कर दिया और कहने लगा, मुझ पर गवाही देना कोई फर्ज तो नहीं है। फिर आपने अबू सुफियान को बुलाया और उससे यही सवाल किया। अबू सुफियान ने कहा, गुरूब आफ्ताब के वक्त हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले की थी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जेब में डाल दी थी। फिर हंजला को बुलाया तो उसने गवाही दी कि दोपहर का वक्त था जब यह अमानत हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ली थी। फिर हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने उकबा बिन मुईद को बुलाकर उससे सवाल किया
उकबा ने जवाब में कहा, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये अमानत असर के वक्त ली थी और फौरन अपने घर भेज दिया था। फिर हजरत अली ने इकरमा को बुलाया और उससे सवाल किया। उसने जवाब में कहा, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये अमानत तुलू आफताब के वक्त ली थी और इस अमानत को फातिमा बिनते असद के घर रवाना कर दिया था। जब उमैर ने मुख्तलिफ और अलग अलग गवाहियां सुनी तो उसका रंग उड़ गया और वो जान गया कि अब उसकी रुसवाई होने वाली है और उसे मजीद जिल्लत का सामना करना पड़ेगा। चुनाचे उसका रंग जर्द हो गया और उसके चेहरे पर हवाइयां उड़ने लगी। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, ऐ उमैर, तेरा रंग क्यों जर्द हो गया और तुझमें तब्दीली क्यों हो रही है? उमैर ने कहा, अली रजी अल्लाह तआला अन्हु, मैंने जो दावा किया दरअसल वो किसी का मकरो फरेब था। अब मैं आपको असल बात बताता हूँ। मैं रुसवा नहीं होना चाहता। मुझे इस पाक बैतुल्लाह शरीफ की कसम कि मेरी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कोई अमानत नहीं थी। असल में हंजला बिन अबू सुफियान ने मुझे लालच दिया और उसने मुझे उसके बदले में दीनार और हिंदा का गुलूबंद दिया। उन्हें मैं वापस करता हूँ। ये सुनकर कुरैश के सर खजालत से झुक गए। उसी वक्त हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, वो तलवार लाई जाए जो कोशाखाना में मौजूद है। चुनाचे आपने वो तलवार ली और अबू सुफियान के सामने रखी। फरमाने लगे, इस तलवार को पहचानते हो? अबू सुफियान और उसके गिरोह ने जवाब दिया, हाँ, ये तलवार हंजला की है। ये वो तलवार है जो चोरी हो चुकी है। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, हाँ, ये तलवार हंजला की है, लेकिन उसे किसी ने चुराया नहीं है। इसमें भी तुम्हारा मकरो फरेब शामिल है। फिर हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने अबू सुफियान से कहा, बताओ तुम्हारा गुलाम माला अस्वा कहाँ है? अबू सुफियान ने कहा, वो किसी काम के लिए ताइफ गया हुआ है। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, तुझ पर अफसोस है, अगर तू सच्चा है तो उसे हाजिर कर। अबू सुफियान खामोश और परेशान हो गया। उसके बाद आप रजी अल्लाह तआला अन्हु ने सरदाराने कुरैश के 10 गुलामों को हुक्म दिया कि जमीन के फुला टुकड़े में गड्ढा खोदकर माला अस्वा की लाश को बाहर निकालो और उसे सहने काबा में लाएं। चुनाचे फिर उन्होंने ऐसा ही किया और वो अबू सुफियान के गुलाम की लाश को लेकर आए। ये मंजर देखकर लोग इकट्ठे हो गए और इस कत्ल की वजह पूछने लगे। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, हंजला और अबू सुफियान ने उसे रिश्वत दी थी और उससे कहा कि अगर तू अली को कत्ल कर देगा तो हम तुझे आजाद कर देंगे, और उनका गुलाम इस पर राजी हो गया। हंजला ने उसको तलवार दी। वो अंधेरे में छुप कर बैठ गया ताकि मुझे कत्ल करे। जब मैं उसके करीब गया तो वो खड़ा होकर तलवार से मेरे सर पर वार करने लगा। मैंने उससे तलवार खींच ली और एक वार में उसे कत्ल कर दिया, और यूं उसके मकरो फरेब का कोई नतीजा नहीं निकला। उमैर ने जब ये दास्तान सुनी तो उसका दिल नूरे इस्लाम से रोशन हो गया और उसने कहा, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। इस वाक़ये के बाद हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु मदीना मुनव्वरा के लिए रवाना हो गए। रिवायात में आता है कि 2 मुसाफिर इकट्ठा सफर कर रहे थे। सुबह के वक्त दोनों एक जगह पर खाना खाने के लिए बैठ गए। उसमें से एक मुसाफिर के पास 5 रोटियां थीं, जबकि दूसरे के पास 3 रोटियां थीं। इस दौरान एक शख्स का गुजर उस जगह से हुआ। उस शख्स ने उन दोनों को सलाम किया। उन दोनों हजरात ने उसे खाने की दावत दी। चुनाचे वो शख्स इनके साथ खाने में शरीक हो गया। खाना खाने के बाद उस शख्स ने दोनों को 8 दिरहम दिए और कहा, ये 8 दिरहम मैं तुम्हें देता हूँ कि तुमने मुझे खाना खिलाया। उसके बाद वो शख्स चला गया। उस शख्स के जाने के बाद उन दोनों मुसाफिरों के दरमियान रकम की तकसीम पर झगड़ा शुरू हो गया। जिस शख्स के पास 5 रोटियां थी वो कहता था कि मेरे पास 5 रोटियां थी, इसलिए 5 दिरहम मेरे हैं, जबकि दूसरा शख्स कहता था कि नहीं, रकम दोनों में बराबर तकसीम होनी चाहिए। जब ये मामला हद से ज्यादा बढ़ गया, ये दोनों शख्स अपना मुकदमा लेकर हजरत सैयदना अली मुर्तजा रजी अल्लाह ताला अन्हु की बारगाह में हाजिर हुए।
حضرت سیدنا علی مرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان دونوں کی بات غور سے سنی اور فرمایا جس شخص کے پاس 5 روٹیاں تھیں اسے 5 درہم ملنے چاہیے۔ دوسرے شخص نے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فیصلے پر اعتراض کیا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا یہ منصفانہ فیصلہ ہے اور اگر میں فیصلہ کروں تو تمہیں 1 درہم ملے گا۔ حضرت سیدنا علی مرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات کو سن کر محفل میں جتنے لوگ بیٹھے تھے وہ بھی حیران ہو گئے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس شخص کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ تم دونوں کی روٹیوں کے کل 24 ٹکڑے ہوئے اور ہر شخص کے حصے میں 8 ٹکڑے آئے۔ اب تمہارے 3 روٹیوں کے کل 9 ٹکڑے ہوئے، جس میں سے 8 خود تم نے کھا لیے اور 1 بچ گیا، جبکہ دوسرے شخص کی 5 روٹیوں کے 15 ٹکڑے ہوئے، جس میں سے اس نے 8 ٹکڑے کھائے اور 7 بچ گئے۔ لہٰذا تمہارے 1 ٹکڑے کے بدلے تمہیں 1 درہم اور اس کے 7 ٹکڑوں کے بدلے اسے 7 درہم ملیں گے۔ حضرت سیدنا علی مرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات سن کر 3 روٹیوں والے شخص نے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فیصلہ قبول کر لیا۔ سبحان اللہ۔ دوستو، اسی طرح سے ایک اور دلچسپ واقعہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے پیش آیا۔ مدینہ منورہ میں ایک لڑکے کو گرفتار کر کے سپاہی لے جا رہے تھے۔ اس لڑکے نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دور سے دیکھ کر پکارا اور کہا اے علی بن ابی طالب مجھے بچاؤ۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا کیا ہوا؟ تو وہ لڑکا کہنے لگا مولا کائنات میں بے گناہ ہوں، مجھے بے گناہی کے باوجود قتل کی سزا سنا دی گئی ہے، مجھے بچاؤ، میں بے گناہ ہوں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سپاہیوں سے پوچھا کہ کیا بات ہے؟ سپاہیوں نے کہا اے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کو معلوم نہیں ہے کہ اس لڑکے نے اپنے مالک کو قتل کیا ہے اور مالک کے قتل کے بدلے میں اس کو قتل کیا جا رہا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لڑکے سے پوچھا کہ بھائی تو نے مالک کو قتل کیا ہے؟ اس لڑکے نے کہا کہ ہاں میں نے مالک کو قتل کیا ہے۔ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا تو پھر تیرا قتل اس قتل کے بدلے میں جائز ہے۔ تو اس لڑکے نے کہا کہ جائز نہیں ہے، کیونکہ میرا مالک میرے ساتھ برائی کا ارادہ کرتا تھا، میری عزت پر وہ حملہ کرنا چاہتا تھا، تو میں نے اپنی عزت کو بچانے کے لیے اس کو قتل کر دیا۔ میں نے سنا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے کہ جو آدمی عزت کو بچانے کے لیے کسی کو قتل کر دے تو اس کے بدلے میں اس کو قتل نہیں کیا جا سکتا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سپاہی سے پوچھا کیا یہ سچ ہے؟ تو سپاہی نے کہا کہ بات تو ٹھیک ہے، لیکن اس کے پاس اس واقعے کا کوئی گواہ نہیں ہے کہ وہ اس کے ساتھ برائی کا ارادہ کرتا تھا، اس لیے خلیفہ وقت اور قاضی وقت نے یہ دیکھا کہ مالک کا قتل ہو گیا، اب مالک تو چلا گیا، اب کون بتائے کہ مالک نے اس کے ساتھ برائی کا ارادہ کیا تھا؟ اس کا کوئی گواہ نہیں ہے، اس لیے ہم نے اسے قتل کی سزا دی۔ وہ لڑکا رونے لگا اور کہنے لگا کہ واقعی میرے مالک نے میرے ساتھ برائی کا ارادہ کیا تھا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئے اور آ کر فرمایا اے امیر المومنین آپ اس قتل کی تفتیش میرے سپرد کر دیں۔ دوستو، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فیصلے بڑے گہرے ہوا کرتے تھے، اس لیے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا ٹھیک ہے میں اس قتل کی تفتیش آپ کے سپرد کرتا ہوں۔ اس کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تفتیش کرنے کے لیے آئے۔ اس لڑکے سے پوچھا بتا تیرے مالک کی قبر کہاں ہے؟ اس نے کہا فلاں قبرستان میں ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے چند سپاہیوں کو اپنے ساتھ لیا اور ان کے ساتھ اس قتل کی تفتیش کے لیے قبرستان چلے گئے۔ جب قبرستان پہنچے تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سپاہیوں سے کہا کہ اس کے مالک کی قبر کو کھودو۔ جب انہوں نے قبر کھودی تو قبر میں اس کے مالک کی لاش نہیں تھی۔ جب اس کی قبر میں مالک کی لاش نظر نہیں آئی تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ واپس آ گئے اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آ کر کہا، اے امیر المومنین، یہ لڑکا سچا ہے، سچ بول رہا ہے۔
اس کا مالک واقعی اس کے ساتھ برائی کا ارادہ رکھتا تھا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ تمہارے پاس کیا دلیل ہے، اس بات کا کیا ثبوت ہے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ حدیث سنی ہے کہ جو آدمی لڑکوں سے برائی کا ارادہ کرتا ہے، جب اس کا انتقال ہو جاتا ہے اور اس کو قبر میں ڈالا جاتا ہے تو اس کی لاش کو اٹھا کر قوم لوط کی قبرستان میں بھیج دیا جاتا ہے۔ پیارے دوستو، اگر آپ نہیں جانتے کہ قوم لوط کون تھی اور وہ کیا گناہ کرتے تھے اور ان کو اللہ تعالیٰ نے کیا سزا دی تھی، ان پر کون سا عذاب نازل فرمایا تھا، تو اس پر ہم نے پہلے ہی ایک ویڈیو بنایا ہوا ہے، لہٰذا آپ اس ویڈیو کو جا کر دیکھ سکتے ہیں۔ پھر سے اس واقعے کی طرف آتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سنی ہے کہ جو شخص لڑکوں سے برائی کا ارادہ رکھتا ہے اور جب اس کا انتقال ہو جاتا ہے اور اس کو جب قبر میں ڈالا جاتا ہے تو اس کی لاش کو اٹھا کر قوم لوط کے قبرستان میں بھیج دیا جاتا ہے۔ تو اس لیے جب ہم نے اس کی قبر کو کھودا تو اس قبر کے اندر اس کا مالک نہیں تھا، جبکہ ابھی چند دنوں پہلے ہی اس کو دفن کیا گیا تھا۔ اس لیے واقعی اس کا مالک اس کے ساتھ برائی کا ارادہ کرتا ہوگا۔ اس شک کا فائدہ دیتے ہوئے اس لڑکے کو بری کر دیا گیا۔ اس موقع پر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اگر آج علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نہ ہوتے تو عمر ہلاک ہو جاتا۔ پیارے دوستو، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فیصلے بہت گہرے ہوا کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو بڑی ذہانت بخشی تھی۔ اسی طرح سے ایک بار کا واقعہ ہے کہ مقام صفین کو جاتے ہوئے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لشکر کا ایک ایسے میدان سے گزر ہوا جہاں پانی نہیں تھا۔ پورا لشکر پیاس کی شدت سے بےتاب ہو گیا۔ وہاں کے گرجا گھر میں ایک راہب رہتا تھا۔ اس نے بتایا کہ یہاں سے 2 کوس کے فاصلے پر پانی مل سکتا ہے۔ کچھ لوگوں نے اجازت طلب کی تاکہ وہاں سے جا کر پانی پئیں۔ یہ سن کر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے خچر پر سوار ہو گئے اور ایک جگہ کی طرف اشارہ فرمایا کہ اس جگہ تم لوگ زمین کو کھودو۔ چنانچہ لوگوں نے زمین کی کھدائی شروع کر دی۔ تھوڑی کھدائی کے بعد ایک پتھر ظاہر ہوا۔ لوگوں نے اس پتھر کو نکالنے کی انتہا کوشش کی، لیکن تمام کوششوں کے باوجود وہ پتھر نہ نکل سکا۔ یہ دیکھ کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جلال آ گیا اور آپ نے اپنی سواری سے اتر کر آستین چڑھائی اور دونوں ہاتھوں کی انگلیوں کو اس پتھر کے دراز میں ڈال کر زور لگایا تو وہ پتھر نکل پڑا اور اس کے نیچے سے ایک نہایت ہی صاف شفاف پانی کا چشمہ ظاہر ہو گیا اور تمام لشکر اس پانی کو پی کر سیراب ہو گیا۔ لوگوں نے اپنے جانوروں کو بھی پانی پلایا اور لشکر کی تمام مشکوں کو بھر لیا۔ پھر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس پتھر کو اسی جگہ پر رکھ دیا۔ گرجا گھر کا راہب آپ کی یہ کرامات دیکھ کر سامنے آیا اور آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھنے لگا کہ کیا آپ فرشتہ ہیں؟ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا نہیں۔ اس نے پوچھا کیا آپ نبی ہیں؟ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا نہیں۔ اس نے کہا پھر آپ کون ہیں؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میں پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا صحابی ہوں اور مجھ کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے چند باتوں کی وصیت فرمائی ہے۔ یہ سن کر وہ راہب کلمہ شریف پڑھ کر دین اسلام میں شامل ہو گیا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا تم نے اتنی مدت تک اسلام کیوں قبول نہیں کیا؟ راہب نے کہا کہ ہماری کتابوں میں یہ لکھا ہوا ہے کہ اس گرجا گھر کے قریب جو ایک چشمہ پوشیدہ ہے اور اس چشمے کو وہی شخص ظاہر کرے گا جو یا تو نبی ہوگا یا نبی کا صحابی ہوگا۔ چنانچہ میں اور مجھ سے پہلے بہت سے راہب اس گرجا گھر میں اسی انتظار میں مقیم رہے۔ اب آج آپ نے اس چشمے کو ظاہر کر دیا تو میری مراد پوری ہو گئی، اس لیے میں نے آپ کے دین کو قبول کر لیا۔ یہ سن کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ رو پڑے اور زارو قطار روئے۔ پھر آپ نے فرمایا الحمدللہ کہ ان لوگوں کی کتابوں میں بھی میرا ذکر ہے۔ یہ راہب مسلمان ہو کر آپ کے لشکر میں شامل ہو گیا اور شامیوں سے جنگ کرتے ہوئے شہید ہو گیا۔
اور آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کو اپنے دست مبارک سے دفن کیا اور اس کے لیے دعائے مغفرت فرمائی۔ پیارے دوستو، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک اور واقعہ سماعت فرمائیں، اس سے آپ کا ایمان تازہ ہو جائے گا۔ ایک مرتبہ جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ چھوٹی عمر کے تھے، یعنی ابھی جوانی کا وقت تھا، تو اس وقت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو گورنر بنا کر بھیجا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے سیاست نہیں آتی، میں دو لوگوں کے درمیان فیصلہ نہیں کر سکتا، اور میں نے مسئلے حل کرنے کا طریقہ بھی کہیں نہیں سیکھا۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے علی، میں تمہارے لیے دعا کرتا ہوں، تمہارے سامنے کبھی مشکل پیش نہیں آئے گی، بس یہ یاد رکھنا کہ جب بھی تمہارے پاس کوئی شخص فریاد لے کر آئے تو تم دوسرے شخص کی بھی بات کو مکمل سننا اور دوسرے شخص کی بات سنے بغیر کبھی فیصلہ نہ کرنا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اس دعا کی وجہ سے مجھے کبھی پریشانی پیش نہیں آئی اور ہمیشہ فیصلہ کرنے میں اللہ کی مدد ہوتی تھی، اور میں اس نصیحت پر خوب عمل کرتا ہوں، جب تک دوسرے شخص کی بھی بات نہیں سن لیتا کوئی فیصلہ نہیں سناتا۔ تو دوستو، یہ تھے چند واقعے اور فیصلے حضرت علی علیہ السلام کے۔ دوستو، اگر ویڈیو پسند آیا ہو تو اسے لائک کریں، کمنٹ کریں اور شیئر کریں، اور اسی طرح کے سچے اور دلچسپ تو آپ لوگوں کو کیسا لگا؟ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، جزاک اللہ۔ مجھے تو بہت اچھا لگا، کیونکہ اتنا اس ویڈیو میں ایسی بات کہی گئی ہے، میرا دل کو چھو گیا ہے، جس کو میں بے صبری سے انتظار کر رہا تھا کہ ہاں، اس سب علم یا گیان کو مجھے بھی جاننا ضروری ہے۔ اور آپ لوگوں کو کیسا لگا ہے بھائی، ضرور ضرور کامنٹ میں لکھیے گا۔ اور جو قوم یہودی کا جو فرمان ایک دیا تھا، جو لڑکے کے ساتھ خرابیوں کا سوچ رکھتا ہے، اس کا ویڈیو اگر آپ لوگوں کو جہاں دیکھنا ہے، اس کے بارے میں جاننا ہے اور بھی کچھ، تو ضرور کامنٹ میں بتائیے گا کہ ہم کو وہ والا ویڈیو دکھا دو۔ تو آئی ہوپ آپ لوگوں کو بہت انٹرسٹنگ اور امیزنگ لگا، بہت کچھ جاننے کو اور سیکھنے کو بھی ملا اس ویڈیو سے۔ آج یہیں تک، پھر ملتے ہیں کوئی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اچھے رہنا، خوش رہنا۔ بھائی کیا بتاؤں، چھوڑنے کا دل ہی، بہت کچھ کہنے کا من کر رہا ہے، لیکن پھر مجھے ویڈیو تو یہاں پر اینڈ کرنا ہی پڑے گا۔ السلام علیکم، پھر ملتے ہیں کوئی نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے لیے۔